बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ मरदराज। गोंदल खान साहब ने कुछ रोज पहले ये कहा था कि कौमी सलामती के अहम उमूर को जरदारी खानदान के एक नाबालिग से या पॉलिटिकली इमेच्योर शख्स के हवाले कर देना कोई अच्छी बात नहीं है। और खान साहब का ये जो बात कहना था ये शायद बहुत तकलीफ दी बिलावल भुट्टो जरदारी को। बिलावल भुट्टो जरदारी आज गढ़ी खुदा बख्श में एक अवामी इज्तिमा से खिताब कर रहे थे और शायद ये उनका सबसे बड़ा इज्तिमा यही होता है जिसमें पीपल्स पार्टी अपने लोगों को इकट्ठा कर पाती है। पूरे मुल्क से लोग जाते हैं, चलिए ठीक है, वो उनका एक अपना है। बेनज़ीर को का जाना इस दुनिया से इस तरीके से, बहरहाल वो पाकिस्तान के अंदर पॉपुलर लीडरशिप का इस तरह से होता है और ये बहुत गलत रिवायत है। और यही कोशिश इमरान खान के बारे में वजीराबाद में की गई, उसको जितना कंडेम किया जाए वो कम है। लेकिन तकरीर होनी चाहिए थी बेनज़ीर साहिबा के हवाले से। तकरीर होनी चाहिए थी कि उनके साहबजादे, पहली बात तो ये है कि आज अगर बेनज़ीर जिंदा होती तो क्या उनके साहबजादे जो हैं वो शहबाज शरीफ की काबीना में वजीर होते, वजीर खारजा होते? पहला सवाल तो ये है। लेकिन बहरहाल कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। भुट्टो साहब भी तो जनरल अयूब की काबीना के अंदर मिनिस्टर बन गए थे, तो इतनी बड़ी कोई बात ऐसी नहीं है। लेकिन आज की तकरीर में उनका जो तमाम तर फोकस था वो इमरान खान थे। उन्होंने ये फरमाया कि देखिए, तारीख में पहली बार किसी वजीर आजम को आइन और कानून के तहत तहरीक अदम एतमाद के जरिए निकाला गया। ये गलत बात है। अगर ये देखा जाए तो पाकिस्तान की तारीख में कोई भी वजीर आजम सिवाय मार्शल लॉ के गैर आइनी तरीके से नहीं निकाला गया। क्या नवाज शरीफ को 2017 में आइनी तरीके से निकाला गया? बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक फिर तो निकाला गया। मसला ये नहीं होता, मसला उस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का होता है जिसमें खेल सारा खेला जाता है। जैसा कि इमरान खान ने कहा, मैंने जनरल बाजवा को टेक्स्ट किए थे कि ये हुकूमत गिरी तो ये दहशतगर्दी वापस आ जाएगी। उनका मेरे पास इवन टेक्स्ट मौजूद है, लेकिन वो उस वक्त जारी बात है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के अंदर मसरूफ थे। आजकल अपनी पीआर बेहतर करने के चक्कर में है, कभी जावेद चौधरी से आर्टिकल लिखवा रहे हैं, कभी मंसूर अली खान से वीलॉग करवा रहे हैं। तो बिलावल ने ये कहा कि हमने उनका, देखें, इमरान खान अमेरिकी सदर जो बाइडन के सर पे ये सेहरा बांधना चाहते हैं। आपके खिलाफ साजिश व्हाइट हाउस में नहीं है, बिलावल हाउस के अंदर हुई है। ऐसा नहीं है, ना बिलावल साहब ये काम कर सकते हैं, ना बिलावल साहब के पास नंबर है। मसलन आप देख लीजिए पंजाब के अंदर बिलावल साहब के वालिद ने क्या कर लिया। असल मसला ये है, जब आपके ऊपर दस्ते शफ़क़त रखा गया तो आपने किया। तारीखी हकायक आपके सामने है। मुस्तफ़ा नवाज खोखर आपकी पार्टी के, जो इस सारे इंतजाम के अंदर, इस पूरी अरेंजमेंट के अंदर पूरी तरह इन्वॉल्व थे, उनके मुताबिक कुछ हमारी कोशिश थी, कुछ गुड़ बाहर से भी डाला गया। वो जो गुड़ डाला गया था बेसिकली वो एमकेएम और बीएपी है। यही बात फवाद चौधरी कह रहे थे कि हम फिलहाल एस्टैब्लिशमेंट से या किसी से ये नहीं कह रहे कि आप हमारी मदद करें। हम कह रहे हैं कि इन पार्टीज को, खासकर बीएपी और एमकेएम को आजाद कर दें, अपने फैसले खुद कर सकें। दूसरी जानिब एक और जो बात है, उन्होंने इमरान खान को आज धमकियां दी हैं और कहा कि अगर इमरान खान ने जमहूरी रवैया ना अपनाया तो हमें आपका इंतजाम करना आता है और ऐसा ना हो कि साबिक खातून अव्वल यानी बुशरा बीबी आपसे मिलने के लिए जेल आती रहें। देखें, बिलावल साहब अगर ये बात करना चाहते हैं तो फिर जिसकी काबीना के अंदर वो वजीर बने हुए हैं, उनको याद नहीं है कि उनकी वालिदा जब जेल मिलने जाया करती, बिलावल बहुत छोटे थे, उससे क्या फर्क पड़ गया? इस तरह से पॉलिटिकल लीडर्स को, और फिर इमरान खान का और बिलावल का क्या कद है? बिलावल कहाँ से आए हैं, या बिलावल की कॉम्पिटेंसी क्या है, या बिलावल की सलाहियत क्या है? या उन्होंने मिसाल के तौर पे, वो भी अमेरिका गए हुए थे, वो कह रहे थे देखिए जी, मैं अपनी जेब से अपना टिकट अदा करता हूं। अगर उनसे कोई ये सवाल पूछ ले कि आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, आपने जिंदगी में कोई जॉब की हो, आपने जिंदगी, तो उसका जवाब जारी बात है कोई नहीं होगा। लेकिन जब वो जाली अकाउंट्स आते हैं तो फिर एक नई कहानी खुल जाती है कि उसमें क्या कुछ, इवन जो सदके के लिए बकरे आते हैं वो भी हमारे सामने है। अच्छा, इस सारे सिनेरियो के दौरान उन्होंने इमरान खान के बारे में कहा जाता है पीपल्स पार्टी जी बड़ी अच्छी है। उन्होंने इमरान खान के बारे में बड़े गैर पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल किए, कहा कि हमने सिलेक्टेड मक्खी को, यानी मक्खी करार दिया, उनको निकाला है। बिल्कुल ये फिर आपके बारे में जब लफ्ज़ इस्तेमाल होंगे, फिर वो आसमान से सैलाब लेके आ रहे थे। जब आसमान से सैलाब आता है, पहले आप कान पे टांगने वाला एक फिक्रा था, अब आसमान से सैलाब आने वाला फिक्रा नया आ गया। तो बिलावल साहब जब भी बोलते हैं तो वो कुछ ना कुछ नए गुल खिलाते हैं। आज भी उन्होंने बिल्कुल वैसा ही गुल खिलाया। दूसरी जानिब अंदाजा ये कीजिए कि ये फरमाते हैं कि उस वक्त हमने इमरान खान की हुकूमत इसलिए गिरा दी थी क्योंकि मुल्क डिफॉल्ट करने वाला था, खुदा न खास्ता बड़ा सानिया हो सकता था। तो शहबाज शरीफ साहब, उनकी काबीना ने दिन रात मेहनत करके पाकिस्तान को उस बड़ी मुश्किल से निकाला। बिल्कुल ऐसा ही है, इतनी मेहनत से निकाला है कि शहबाज शरीफ आज खुद कह रहे थे कि हमें आईएमएफ से रुजू करना पड़ता है और आईएमएफ की वजह से हम आवाम को रिलीफ नहीं दे सकते, हमारे पास कोई शॉर्ट टर्म प्लान नहीं है।
اور پھر وہ فرماتے ہیں کہ جب ہم حکومت میں آئے تھے ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اتنے زیادہ اکنامک ایشوز ہیں. آپ تو کہتے تھے کہ آپ ریسکیو کرنے آئے ہیں, آپ تو کہتے تھے کہ آپ کے پاس آلٹرنیٹ ہے, جب آپ ڈیلیور نہیں کر رہے, لائیں ساکھ ڈار کو, ساکھ ڈار کہاں پہ ہیں, آپ کے ڈالرز کنٹرول نہیں ہو رہے, آپ سے پیٹرولیم مصنوعات کنٹرول نہیں ہو رہی. باقی تو باقی چھوڑیے, میں آپ کے سامنے صرف ایک خبر رکھنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا صورتحال ہے کیا. نشاط چونیا لمیٹڈ ایک مل ہے. یہ مل حکومت کے اپنے, ہر حکومت کی اپنی اے ٹی ایم, ان کے فائنینسرز یا ان کے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ان کی مدد کرتے ہیں. میاں منشا آپ نے نام سنا ہوگا, یہ نشاط ان کی ہے. جیسے آپ لاہور میں رہتے ہوں تو وہاں پہ آپ نے ایک امپوریم دیکھا ہے, یہ اور نشاط ہوٹلز وغیرہ ایک بڑا گروپ ہے, ایک بڑے تاجر, بڑے سرمایہ انویسٹر ہیں پاکستان کے. انہوں نے اپنی جو مل ہے اس کو فی الحال بند کر دیا ہے. آج ایک لیٹر سامنے آیا, 28 دسمبر سے آنورڈ ایک مہینے کے لیے انہوں نے اپنی مل کو بند کر دیا, اور یہ کہا ہے کہ ہم اپنے ملازمین کو واجبات ادا کریں گے, اور جیسے ہی معاشی صورتحال بہتر ہوگی تو ہم اپنے ملازمین کو آگاہ کر دیں گے. جس کا مطلب کیا ہے؟ جس کا مطلب یہ ہے کہ مزید لوگ پاکستان میں آج بے روزگار ہو گئے ہیں. یہ وہی نشاط مل جائے جب پنجاب پولیس کی یونیفارم شہباز شریف نے تبدیل کی تھی, ابھی جو بلیک سے وہ ایک اور طرح کا رنگ ہے, تو وہ رنگ بیسیکلی نشاط ملز نے ہی تیار کیا تھا. وہ یہ اندازہ کر لیں کہ اگر نشاط والے بھی اس حکومت سے مایوس ہو گئے ہیں تو باقی اگر کوئی مایوس اور نہیں ہوا تو شاید ان کو لانے والے ہیں. اب ان کا چونکہ مسئلہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کمپنی چلانی ہی چلانی ہے, اس کمپنی کا بھٹا بیٹھ چکا ہے, اور یہ کمپنی پاکستان کے ساتھ جو کچھ کری آپ کے سامنے ہے. ڈالر آج 16ویں روز بھی پاکستان میں مسلسل 16 روز سے ڈالر کی قدر میں اضافہ ہو رہا ہے, کمی نہیں ہو رہی. آج 16ویں روز بھی ڈالر کی قدر میں اضافہ ہوا, اور اس کے بعد پاکستان کی سٹاک ایکسچینج میں آج 352 پوائنٹس 352 پوائنٹس کی کمی ہوئی, لیکن پھر بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. وہ اتنا ہی ہمیں کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ حمام میں سب ننگے ہیں. اور آج انہوں نے سولرائزیشن یعنی انرجی کے حوالے سے ایک اجلاس شیئر کیا شہباز شریف صاحب نے پرائم منسٹر آفس کے اندر. اب معلوم نہیں ہے کہ ان کے صاحبزادے سلمان شہباز صاحب جو آج کل عبوری ضمانت کے اوپر ہیں وہ بھی اس میں شامل تھے, کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ سلمان شہباز صاحب کا یہ سولر پینل اور ان سے بڑا ایک اچھا خاصا بزنس ہے. اور جب ٹرکی گئے تھے شہباز شریف صاحب بطور پرائم منسٹر, تو وہاں پہ ایون پاکستان وہ تشریف نہیں لا سکتے تھے سلمان شہباز صاحب, یہاں پہ اشتہاری تھے, لیکن وہ ٹرکی گئے تھے. اور ٹرکی اس لیے گئے تھے چونکہ انہوں نے کیا کہتے ہیں کہ ان مختلف پروجیکٹس کا پارٹ بننا تھا. اب یہ ٹرکی اس لیے جاتے ہیں, اور ٹرکی عمران خان کی سٹینڈنگ کیا ہے اندازہ کیجئے کہ بہت سارے جو لوگ ہیں وہ عمران خان کو سننا چاہتے ہیں. آج ان کی شیڈیول ہے گفتگو, شاید آپ جب ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو وہ خطاب کر چکے ہوں. مختلف اہل دانش جو ریسرچرز ہیں, محققین ہیں, عالم ہیں, ان سے انہوں نے گفتگو کرنی ہے. یہ پاکستان کا عمران خان کے حوالے سے باہر ہمارا مقام ہے. میرے ابھی ایک عزیز آسٹریلیا سے آئے, مجھے وہ بتا رہے تھے کہ وہاں پہ جو عام آسٹریلین ہے وہ بھی عمران خان کے بارے میں پوچھتے ہیں. تو ہمارے لیے بڑے پرائیڈ ہوتا ہے کہ کم از کم کوئی ایسا ہے جو جس کو دنیا جانتی ہے, ادروائز تو وہ کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا پاکستان کے بارے میں. تو ایسے لوگ جو ہیں اس سے آپ اندازہ کر لیں, اور ہم نے کن کو پاکستان کن کے حوالے کر دیا وہ ایک الگ کہانی ہے. میں آپ کو ایک اور خبر معروف عالم دین طارق جمیل صاحب کے حوالے سے, ایک بڑا نام ہے طارق جمیل صاحب, وہ کینیڈا گئے ہوئے تھے. وہاں پہ ظاہری بات ہے وہ مختلف ممالک میں جاتے ہیں تبلیغ کے سلسلے میں, اور باقی بھی ان کے انٹریکشنز ہوتے ہیں. تو وہاں پہ ان کو دل کا دورہ یعنی ہارٹ اٹیک ہوا ہے. ان کے صاحبزادہ نے ٹویٹر کے اوپر اس بات کی تصدیق کی ہے, آج صبح یہ ہوا, اور اس کے بعد ان کو اسپتال منتقل کیا گیا ہے. بتایا گیا ہے کہ ان کی طبیعت بہتر ہے, وہ سٹیبل ہیں, لیکن ساتھ ہی انہوں نے ان کے جو عقیدت مند ہیں یا جو ان کی بات سنتے ہیں, فالوور ہیں, ان سے دعا کی اپیل کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صحتیاب کرے, تندرستی صحت والی زندگی عطا کرے. اور وہ جو اللہ کے رسول کے نام کے اوپر اتنا پیغام لے کے پہنچ جاتے ہیں, ظاہری بات ہے وہ اس معاشرے کا ایسٹ ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.